रहीम DNA स्पेशल में आप सबकी को खुश आमदीद कहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सईद काजी और ग़ुलाम हुसैन हस्बे मामूल आपके सामने हाज़िर है। परसों JIT रिपोर्ट की रोशनी में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का 3 रुकनी बेंच मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और दूसरे रिस्पोंडेंट्स के मामले में JIT रिपोर्ट के ऊपर फैसला करने जा रही है या डिस्कशन करने जा रही है या आर्गूमेंट सुनने जा रही है। मुस्लिम लीग नवाज और वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ इसके बारे में क्या करने जा रहे हैं, इस पर हम ये स्पेशल शो कर रहे हैं और उससे अलाइड मामला भी डिस्कस करते हैं। जी सईद काजी साहब जी, आज आपने हमें यही बताना है कि क्या हिकमत अमली जो है वो बड़ी खबरें हैं चौधरी साहब आपके पास भी, और मैं आपसे पूछूंगा ये तो पहले तो ये बताएं ना, एक बहुत बड़ी सुना है टीम तैयार की गई है वकला की, क्या बताएंगे नाज़रीन को? ये पहला वाक़या है कि पाकिस्तान की तारीख में एक बड़ा मुल्ज़म जो है या बड़ा रिस्पोंडेंट जो है या जो भी नाम दे ले, वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की शक्ल में एक केस फेस कर रहे हैं जो बैनुल-अक़वामी कागज़ों की वजह से, पनामा पेपर्स की वजह से सामने आया। हमारी इतलात ये हैं कि नवाज लीग ने या मियां नवाज शरीफ और उनके ख़ानदान ने 25 से ज़्यादा वकला को यानी कि खिदमात हासिल की है। 25 से ज़्यादा, 25 वकील। ये सरकारी तौर पर किए गए हैं या अब तो पता लगेगा ना, डॉक्यूमेंट का इंतजार है। इनकी 25 भी नहीं है बल्कि 26 है या 20 है और इस 30 के दरमियान फीस तो करोड़ों में होगी, यानी करोड़ों की फीस उनको अदा कर दी गई है। अब ये सईद काजी साहब जितना मर्जी पोचा पाची करें, मुझे आप फरमाएं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 वो 25 वकील होते हमला करना जजा से, जो पहले उन्होंने किया था 97 में, या वकीलों से लड़ना है वह झगड़ा करके या जजों पर कोई इल्जामात या कोई बदतमीजी का माहौल हम तो झगड़ा नहीं करना चाहते, लेकिन अभी दानियाल अजीज साहब हमसे झगड़ा कर रहे थे। वो उनको क्या उन्होंने कहा है जी कि 2-3 चैनलों का उन्होंने नाम लिया है और कहा है जी कि एक आपका मेरा हल सरफरिस्त है चैनल का, मुझे नहीं पता ये नहीं, मैं नाम तो लिया उन्होंने, लेकिन सवाल ये है कि हम तो बिल्कुल फेथफुली उनको भी रिप्रेजेंट करते हैं, दोनों साइडों को हैं। लेकिन ये नहीं हो सकता कि हम PTI की मर्जी की कवरेज करें या मुस्लिम लीग नून की मर्जी की कवरेज करें। तो मेरे ख्याल में इनका आउट ऑफ प्लेस था, मुझे तो नहीं लगा। वैसे आजकल आपको पता है वो ज़्यादा ही कुछ जाले बने हुए हैं। और जो ये मैं आपसे जो पहले उस सब्जेक्ट का बात करें कि ये जो 25+ वकीलों का जुलूस तैयार किया गया है, वकीलों का एक जत्था तैयार किया गया है या वकीलों के नाम पर बंदे तैयार किए गए हैं और छुट्टी वाले दिन भी जलसे करके मीटिंग करके खुफिया, किस चीज़ की तैयारी है? मैं कह रहा हूँ ये सुप्रीम कोर्ट और उसके जजों पर हमला करना चाहते हैं, खुदा ना खास्ता अगर इनका मुंह तोड़ दिया जाएगा। नहीं मेरा नहीं ख्याल उनकी कोई ऐसी है चौधरी साहब। वो 25 वकील के भाई ठीक है, उनके पास पैसे कर लिए। प्रोड्यूसर साहब कोशिश करें, सदर हाई कोर्ट बार लाहौर चौधरी जुल्फकार या सुप्रीम कोर्ट के सेक्रेटरी आफ्ताब बाजवा या जुडिशल के अजहर सदीक को लाइन पर लें। ये क्या हो रहा है? इतने वकील कभी और पहले तारीख में भर्ती किए गए करोड़ों रुपया दे के, और करोड़ों रुपया कहां से दिया गया? ये एक और पनामा केस ना बन जाए जी। अच्छा चौधरी साहब ये बताएं ना, अब आते हैं एक तो हिकमत अमली पहले ये होगी कि इतनी बड़ी लायर्स की टीम जाएगी, जिससे अंदाज़ा होता है कि घबराहट का आलम तो है और होना भी चाहिए, और ज़ाहिर है उनका हक भी अपने आप को डिफेंड करना। लेकिन खबरें कुछ और भी आ रही हैं जो आप बता नहीं रहे। एक तो छुट्टी वाले दिन लोगों को बुलाया गया है और ये आप जानते हैं क्या हो रहा है। दूसरा ये कि मुझे ये बताएं चौधरी साहब कि हिकमत अमली के हवाले से कि एक पिटीशन भी आने वाली है सुना है, और कोई लार्जर बेंच का भी इशू है, वो क्या है ज़रा बताएं ना आवाम को। कि जी JIT के खिलाफ आज दरख्वास्त देनी थी, अभी तक जमा नहीं कराई गई। वो आप कहते हैं कल कराएंगे, कल तो होती नहीं है मेरा ख्याल, या कल भी हो जाए और या परसों। क्या एतराज़ हो सकता है उस पर? कि जी वैसे ही एतराज़ है भाई, ये कभी हुआ है कि जो बंदा चोरी में, डाके में, कत्ल में, बत्ताखोरी में, गबन में, फ्रॉड में, 420 में या मुल्क दुश्मनी में या जासूसी में, क्या कलभूषण यादव का जो केस है ना वो उसकी मर्जी के बेंच में चला जाए, या ग़ुलाम हुसैन का केस जो उसकी मर्जी के बेंच में चला जाए? भाई ये तो नहीं हो सकता। नहीं, लेकिन उनका हक तो है ना, पिटीशन तो दायर कर सकते हैं ना, फ्रिवलस हो, ठीक हो, जेन्युइन हो, वो तो दायर तो कर सकते हैं। मगर JIT पर क्या एतराज़ करना चाहते हैं वो? JIT वो कहते हैं कि जी ये इन्होंने अभी आप सुन नहीं रहे वजीरों को कि जी अपने इख्तियारात से तजावज़ किया है, इन्होंने ये किया। अच्छा सुन लें ज़रा बरसबील तबसरा तज़किरा बल्कि जी जी क्या बोलिए।
کہ جب میاں محمد نواز شریف 15 جون کو صبح 11 بجے کے بعد جے آئی ٹی کے اندر سامنے پیش ہونے کے لیے تشریف لے گئے تو جا کے فرمایا انہوں نے جے آئی ٹی کو کہ میرے پاس آپ لوگوں کے پاس ٹھہر کے بات چیت کرنے کے لیے آدھا گھنٹہ ہے. انہوں نے کہا جناب ہمیں تو یہ سوال نامہ دیا ہے سپریم کورٹ نے اور اسی کے آپ پابندی میں تشریف لائے, شاید تھینک یو فار کمنگ. نہیں, لیکن آدھے گھنٹے میں تو ہمارے سوالوں کے جواب نہیں مل سکتے. پھر آپ آدھا گھنٹہ آج لینا چاہتے ہیں نا, پھر ہم دوسری دفعہ تیسری دفعہ آپ کو اچھا پھر میں بیٹھتا ہوں. اینڈ انٹائرلی ایکسٹریملی نروس, اننرو اور پریشان اور برے حالت میں وہاں بیٹھے اور کسی سوال کا کوئی صحیح جواب نہیں کرنا چاہتا ہوں. میں ایک چیز کوٹ کرنا چاہتا ہوں, ابھی ٹائم ہے نا ہمارے پاس. یہ سیٹھی صاحب کا مضمون میرے سامنے پڑا ہوا اور ایک سول سوسائٹی جو جسے پیار سے منو بھائی شغل سوسائٹی بھی کہتے ہیں, شغل کہہ لیں اردو میں, ان کا ایک نقطہ نظر ہے, وہ ایک ڈیپ سٹیٹ اور ایک ڈیموکریسی کی لڑائی کی وہ بات کرتے ہیں اور یہ سارا مضمون اسی پہ ہے. لیکن میں ایک چیز سیٹھی صاحب کی کوٹ کرنا چاہتا ہوں, ایک فقرہ, اور میں یقیناً اس کو چاہوں گا کہ یہ کانٹیکسٹ میں رہے. وہ کہتے ہیں لیٹس بی کلیئر, ہمیں بالکل واضح ہونا چاہیے کس معاملے میں. دیر از نو ڈاؤٹ دیٹ دی شریفس ہیو accumulated a mountain of wealth beyond their known sources of income. یہ میں سیٹھی صاحب کو کوٹ کر رہا ہوں. اچھا, اب سوال یہ ہے کہ یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنی پارٹی کے آدمی ہیں, بڑے حکومت کے قریبی لوگوں میں سے ہیں. اصل تو پرابلم یہ ہے جے آئی ٹی کی بیچاری کیا کرے, جے آئی ٹی کا کیا قصور ہے, مجھے یہ بتائیں. اگر یہ درست ہے اور مسلم لیگ نون کے ایک سٹال واٹ, ایک انتہائی اہم ممبر جو ہم کہہ سکتے ہیں, بڑے بڑے عہدوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور روزانہ اپنے شعبوں میں بھی جب تک وہ کرتے رہیں ڈیفینڈ کرتے رہیں, اگر ماؤنٹین آف ویلتھ ہے تو یو شوڈ فائنڈ فالٹ ود ان یور سیلف. اگر یہ نہ ہوتا تو جے آئی ٹی بھی نہ ہوتی. میں کہہ رہا ہوں یہ 25 وکیل جو ہے سرکاری خزانے سے ان کو کروڑوں روپے کیوں دیے جا رہے ہیں؟ نہیں, کون دے رہا ہے؟ نہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں پاکستان کو اور لوٹا جا رہا ہے. اور نجم سیٹھی صاحب کون سا حرف آخر ہے, وہ اور کوئی بڑا کوئی لکھا انہوں نے, چھوڑے ان پر کئی الزامات ہیں, لیکن وہ ہمارے صحافی برادری ہے, ہماری پالیسی یہ نہیں کہہ رہے یار, ان کو تو میں کچھ ان پہ کیسے حملہ ہوا, یہ ان پہ کیا حملہ ہے. آئی ایم کو ایک فاضل بڑے بڑے اہم جرنلسٹ ہیں, بڑا ان کا نام ہے, میں ان کو کوٹ کر رہا ہوں, ان کا مضمون میں بڑی باقاعدگی سے پڑھتا ہوں بھائی جان. اور آج میں نے پھر پڑھا یہ رائٹ, ٹھیک ہے, ایک انفارمیشن ہوتی ہے, ان کا اپنا ایک پرسپیکٹو ہے, آپ ایگری کریں یا نہ کریں, مگر ان کا یہ کہنا کہ دیر از نو ڈاؤٹ, کوئی شک نہیں ہے کہ شریف فیملی نے ایک پہاڑ, دولت کا پہاڑ اکٹھا کیا اور اس کے جو ان کے نون ریسورسز ہیں اس سے یہ میل نہیں کھاتی, اس سے زیادہ رقم انہوں نے اکٹھی کی. تو میرے خیال میں جے آئی ٹی, سعید قاضی صاحب, اور جے آئی ٹی جو ہزارہ صفحوں پر رپورٹ لے آئی ہے جس میں 5 چیزیں ثابت کر دی ہیں کہ مریم نواز مالکان ہیں ان آف شور کمپنیوں کی بینیفیشل اونر, کہ نواز شریف صاحب ایک کمپنی کے چیئرمین اور کیا تھے وہ, مگر آج پھر تقریریں کر کے گئے ہیں وزراء, دیکھا آپ نے. او بھائی سن لینا, اس کے بعد وہ قطری خط کی کوئی حقیقت نہیں تھی, دبئی سے کوئی پیسہ نہیں گیا, 5 چیزیں ان کے منہ پر پڑ چکی ہیں, اب کیا جواب دیں گے. پھرتے ہو میر خار, میں یہی کہتا ہوں, پھرتے ہیں میر خار, کوئی پوچھتا نہیں. اب دیکھیں کل جب پی ایم صاحب آئے تو آپ نے دیکھا کہ تالیاں بجائی گئی ان کا, کیا کرتے. اچھا, اس پروگرام میں ہم یہ دیکھیں, یہ فوٹیج آپ دیکھ رہے ہیں, عوام بھی دیکھ رہے ہوں گے. چوئی صاحب ایک بات ہم اور کریں گے, ایک تو آپ اسٹریٹجی پہ بات کریں گے کہ سپریم کورٹ کے ایک اور بڑی خبر ہے جو ہم اس اگلے سیگمنٹ میں لے کے آئیں گے, آپ لے کے آئیں گے, میں تو ذرا صرف آپ کو کوکس کروں گا تھوڑا سا کہ وہ ایک بینچ کے حوالے سے کیا پٹیشن لے کے آ رہے ہیں. مگر اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی بات کریں گے کہ کتنے گروہ ہیں یا کتنے گروپ ہیں ود ان دی پارٹی جو کہ مختلف قسم کی آراء دے رہے ہیں. ایک جو ہے, ایک تو ہاکس ہیں, اور جو جن کے بارے میں سینئر پولیٹیکل پارٹی کے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ یہ بالکل جو ہے مروانے کے چکر میں ہے یا یہ غلط اسٹریٹجی ہے. اور دونوں میری جن سے بات ہوئی ہے وہ کہہ رہے ہیں جی جو مرضی آپ رائے دے لیں, چاہے آپ ہاکس کی رائے دیکھ لیں یا ڈبز جو کیا کہتے ہیں اس کو, فاختوں کی رائے, یعنی جس میں آپ کہہ رہے ہیں راجہ ظفر الحق صاحب ہوں یا چودھری نثار علی خان صاحب ہوں, کام اپنی مرضی کا ہی کریں گے. میاں صاحب نے جو اپنا ڈیسیژن لے رکھا ہے وہ اس سے نہیں ہٹیں گے. اور پھر جب ہم جو لوگ ہیں, اور اچھا پھر دوسرا وہاں پہ اندر ایک اور بڑا اعتراض ہے. آپ دیکھیں طلال چودھری صاحب ہو جائیں, دانیال عزیز صاحب ہو جائیں, یہ سارے مطلب پارٹی بدل کے یہاں آئے ہیں, کوئی پی ایم ایل کیو میں تھا, کوئی اس سے پہلے پرویز مشرف صاحب کے ساتھ تھا. تو مسلم لیگ نون کے اندر ایک یہ تصور بھی ہے کہ ان لوگوں نے نا ٹیک اوور کر لیا ہے, سارا سین ان لوگوں کے پاس ہے. اور یہ کہتے ہیں, ان کی رائے یہ ہے کہ جناب آپ استعفیٰ بالکل نہیں دیں گے, آپ بڑے پاپولر ہیں
اور آرگیومنٹ یہ دیتے ہیں کہ دیکھیں جب چیف جسٹس گئے تھے تو ایک تحریک چلی تھی، ہم بھی ایک تحریک چلائیں گے یا ایک تحریک بن سکتی ہے، لہٰذا آپ نے پیچھے نہیں ہٹنا. کس نے؟ میاں نواز شریف صاحب نے بھی پیچھے نہیں ہٹنا. اور ساتھ یہ بھی میں بتا دوں کل جو بینر لگے ہیں، یہ جو بینر ترکی کے لگے ہیں، ترکی کی سالگرہ تھی انقلاب کی، تو وہ اس کی کیا آؤٹ آف پلیس تھا، مطلب یہاں سے اس کا کیا تعلق ہے ترکی کے کو کا اور کاؤنٹر کو کا؟ بہرحال یہ مطلب وہ ٹینکوں پر چڑھے ہوئے. اگر مجھے اچھا اگر اجازت ہوتی تو میں ایسا انکشاف ابھی کر دیتا، اگر اجازت ہوتی کہ آپ کے یہ تلال اور دلال اور پلیز سر نے یہ نہ کہا. نہیں دلال کوئی غلط لفظ نہیں ہے، کراچی کے بندے لکھا ہوتا ہے رمضان دلال، فلانا دلال، کیا باتیں کر رہے ہیں؟ پنجابی میں آگے اور گندا ہو جاتے نہ کریں آپ پلیز. سوری میں پنجابی کے خلاف نہیں ہوں، لیکن وہ میں نہیں اور آتے اس پہ میں معذرت کہا. آگے چلتے ہیں. بات چوہدری صاحب یہ ہے کہ بھائی میں کیا کہہ رہا ہوں کیا بڑی خبر ایک روکے ہوئے بیٹھے ہیں؟ نہیں خبریں تو بہت ہے، لیکن آج ادارے کے یعنی قواعد و ضوابط کے مطابق ہم نے چلنا ہے کہ اپنی پالیسی تو نہیں ہے نا. میں اگر وہ انکشاف کر دوں جو ہمارے پاس موجود ہے، اور انشاءاللہ کروں گا ایک دن، صرف ایک میاں محمد بخش کا جو شعر ہے اس کا ایک مصرع وہ کوٹ کروں گا. لسے دا کی کام محمد، سن رہے ہو؟ ماڑے دا کی کام محمد، لسے دا کی کام محمد، نس جانا یا رونا. جی کیا سمجھ لگی ہے؟ جی کہ جو کمزور ہے یا جس کے پلے کچھ نہیں، جو چور ہے، ڈاکو ہے، کمزور ہے، جس کے پلے بات نہیں ہے، کوئی آرگومنٹ نہیں ہے، کوئی ڈاکومنٹ نہیں ہے، اور جے ٹی ہزاروں کے حساب سے صفحے آ چکے ہیں، وہ اس کا ایک ہی کام ہے کہ وہ جب بھاگ جائے یا رونا شروع کر دے. اب میں اگر اس کی تفصیل دے دوں، اس کی اگر ایکچوئل فیکچوئل تصویر دے دوں آپ جو بات کہ جے آئی ٹی کے بعد جو سعید قاضی کی حالت ہوئی ہے اگر قوم کے سامنے رکھ دی جائے تو یہ جو یہ بتائیں یہ جو کرسیوں پر بیٹھے پریس کانفرنس کر رہے ہیں نا، یہ ان کے نیچے ہی بیٹھ جائے، یہ ان کی حالت ہے. نہیں مجھے یہ بتاؤ، وہ تو آ کے جناب دھجیاں اڑا رہے ہیں جے آئی ٹی کی، کیا کیا کرتے ہیں، اڑ چکی ہے، اور سنیں ان کی دھجیاں اڑ چکی ہے. کل آپ نے دیکھا کیا ہوا، احمد میر صاحب نے جو ہمیں خبر دی کہ ایون جے آئی ٹی کی جو فیملی پہ کتنا پریشر تھا، وہ فیملیاں باہر بھیج دی ہیں ان لوگوں نے. تو وہ تو بڑے بڑے اگریسو ہیں، بڑے اگریسو آ رہے ہیں. وہ کون؟ وہ جو سرکار ہے، جو حکومت ہے. اور جتنے بھی بلی ہوتے ہیں نا، آج تک ہم نے جو پتہ کیا ہے، جتنے بھی یہ اس طرح کے یعنی رفینز یا جو نام، بلی کا کیا کریں گے ترجمہ؟ بلی نہیں زبان بلی انگریزی کا لفظ ہے جو ڈرانے والا، وہ کوئی اور سمجھی جا رہے ہیں. نہیں غلط سمجھ رہے ہیں. بلیز کا ہوتا ہے جو ایک خواہ مخواہ آپ کو انڈر پریشر لانے کی کوشش کرے، تو یہ بلینگ ہو رہی ہے. یہ جتنے بلی ہوتے ہیں نا انتہائی بزدل ہوتے ہیں. اچھا یہ آج جو کہتے ہیں جی 24 جو ہے وہ ہمارے کیا نہیں کر رہا، چینل 24 کیا نہیں کر رہا، ہماری 24 نیوز ایچ ڈی کیا نہیں کر رہا ان کا، کیا ہمارے ہم ان کی ورژن نہیں دے رہے. لوگ کہتے ہیں کہ کسی چور ڈاکو کا کیس آپ کو کیا رائٹ ہے ایکسپلین کرنے کا، خواہ کوئی ہو، جب تک اس کا نام کلیئر نہ ہو جائے. اور ہزار صفوں کی ہزاروں یعنی ڈاکومنٹ کے ساتھ جن کے اوپر اتنی کالک مل گئی ہے، یہ کس منہ سے ان کی حمایت کر رہے ہیں اور آ کے کر رہے ہیں جی. وہ پھر آپ سلام دیں نا نجم سیٹھی صاحب کو، سلام دیں، انہوں نے ٹھیک بات لکھ دی. وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ماؤنٹین آف ویلتھ ہے ان کے پاس جو اکاؤنٹڈ فار نہیں ہے، جو ان کے جو ریسورسز ہیں اس سے بڑھ کر ہے. تو یہ تو سیٹھی صاحب بھی بات کر رہے ہیں. وہ یہ ان کو نظر آتا ہے کہ انہوں نے اتنا جمع کر لیا، میں اتنا پیچھے رہ گیا ہوں. میں یہ نہیں کہتا یہ آپ اس کو ڈونٹ بی کریٹو، آپ کو کریٹو ترجمہ کر رہے ہیں اس کا. میں تو بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ لیٹس بی کلیئر، واضح طور پہ ہونا چاہیے کہ جناب ایک دولت کا پہاڑ اکٹھا کیا، بہت بڑے انگریزی اخبار نے جو یعنی بظاہر گورنمنٹ کی حمایت کرتا ہے، بہت سب سے بڑے انگریزی اخبار نے، انہوں نے کیا لکھا ہے؟ انہوں نے کہا میاں صاحب مانگ رہے ہیں وہ. ہاں تو پھر لیکن وہ کہہ رہے ہیں میں نہیں دوں گا استعفیٰ. ان کی وہ سنائیں جی جو کیا کہا تھا، ان کے کہنے پہ میں دوں گا استعفیٰ. کس کے کہنے پر؟ ان کی ذرا زبان بات تو سن لیں ان کی کیا زبانیں. وہ کوئی استعفیٰ مانگ نہیں رہا ان سے، یہ دینا چاہتے کوئی نہیں لیتا. نہیں کمال ہے. کوئی صاحب کیا کرتے ہیں، پی ٹی آئی مانگ رہی ہے، کوئی نہیں مانگ رہا. وہ تو ڈار صاحب کا استعفیٰ مانگ رہی ہے، وہ ہر کسی کا استعفیٰ مانگ رہی ہے. وہ کہتے ہیں یہ آپ جائیں اپنا مقدمہ بھگتے، وہاں سے نااہل ہوں، سزا کھائیں، اپنے اثاثہ جات ضبط کرائیں. اچھا جوہری صاحب، ہم
میں ذرا چاہتا ہوں کہ باتیں بھی لوگوں کو پتہ چلتی رہیں. اب ہاں. ایک حوالے سے میرے خیال میں بہت بڑا ایک ظاہر ہے بڑے لوگوں نے بڑے فیصلے کرنے ہوتے ہیں. چیف جسٹس صاحب نے بڑا اہم فیصلہ کرنا ہے, اور جب ہم یہ خبر بھی بریک کریں گے کہ کیا پٹیشن جا رہی ہے تو کیا ایک یہ پہلے بات ہو چکی ہے, اور کچھ لائرز نے مجھے بتایا ہے کہ یہ جو امپلیمنٹیشن بینچ ہے یہ بدل نہیں سکتا, اور عوام کی بھی جو میرے خیال میں توقعات ہیں اور وہ اس پہ پورا بھی اترتے ہیں چیف جسٹس صاحب. ہمیں لگتا ہے کہ وہ کوئی ایسی پٹیشن نہیں مانیں گے کہ کسی لارجر بینچ کے لیے. آپ کو پتہ ہے نا کہ لارجر بینچ کے لیے بھی سوچا جا رہا ہے. پھر ایک اور بہت بڑی خبر ہے جو ہم آپ کہیں گے کہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں, یہ ایک قانون لانا چاہ رہے ہیں, یہ بھی ہم بات کریں گے کیا وہ آئے گا یا نہیں آئے گا. تو ایک ملٹی پرونگڈ اسٹریٹجی انہوں نے تیار کر رکھی ہے. مگر جو ہمارشیا ہے, جسے آپ یونانی زبان میں ہمارشیا کہتے ہیں, انگریزی میں ٹریجک فلا کہتے ہیں, وہ ٹریجک فلا کیا ہے؟ وہ ٹریجک فلا تو سیٹھی صاحب نے بیان کر دیا کہ یہ جو پہاڑ ہے دولت کا, یہ پہاڑ ہے یہاں پہ, اور جناب دانیال عزیز صاحب, جناب طلال چودھری صاحب, اس پہاڑ میں ڈھونڈیں اپنی فال کی وجوہات. یہ کسی چینل کی اتنی ہمت نہیں ہے کہ آپ کو اتار کے گرا سکتا. آپ کو اس پہاڑ کے نیچے آ گئے ہیں. سوری ایک منٹ دیں, اس دولت کے پہاڑ کے نیچے آپ آئے ہوئے ہیں, کیوں نہیں یہ مانتے آپ؟ آپ وقفے کے بعد بات کریں. آپ ریڈی. تجربہ بھی, سوچ وچار بھی, جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی. اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث ڈی این اے میں. پیش ہوتی ہیں بڑی خبریں اور ان کے اندر کی خبر. ہوتی ہے گہری سوچ وچار, ہوتا ہے پھر گہرا تجزیہ. یوں بنتا ہے ایک پروگرام ڈیبیٹ نیوز اینالیسس ڈی این اے. ہم عوام ہیں یا رعایا, ہمارے حقوق کی پامالی آخر کب تک؟ ارب پتی حکمران اور فاقہ کا شواب, کیا غربت ناقابل حل مسئلہ ہے؟ سیاست بینک اکاؤنٹس کی غلام کیوں؟ عوامی سیاست کے زمانے کیا ہوئے؟ سیاست برائے عوام یا برائے دولت؟ ہماری زندگی سے جڑے سوالوں کے جواب دیکھیے پروگرام سچویشن روم میں. دیکھیے پروگرام سچویشن روم جمعے سے اتوار شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر. آوازوں کے شور میں مقاصد گم ہو جاتے ہیں. تکرار کی تلخی میں بات بنتی نہیں, بگڑتی ہے. لیکن ہم تلخی سے نہیں, مکالمے سے بات بڑھائیں گے. ہم ہر اہم خبر کی تہ تک پہنچیں گے, لیکن ثبوت کی روشنی. ہم ہر بات کریں گے لیکن حقائق کے ساتھ اور دلائل کے ساتھ. نسیم زہرا ایٹ 8 میں دیکھیے پروگرام نسیم زہرا ایٹ 8 جمعے سے اتوار رات 8:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر. لکھتے رہے جنوں کی حکایات خون چکا, قلم اور اسکرین تک کا طویل تجربہ, ایک بھرپور صحافتی تاریخ کے ساتھ پروگرام مجاہد لائیو. دیکھیے پروگرام مجاہد لائیو پیر سے جمعرات شام 7:03 پہ صرف 24 نیوز HD پر. پیناما لیکس میں ابھی تک $55 بلین پاکستانیوں کا آئیڈینٹیفائی ہوا ہے. ہمارے ملک کی عورتیں جو ہیں وہ ٹارچ لائٹوں میں اپنے بچے جننے پہ مجبور ہو گئی. کیا ابھی یہ گارنٹی ہے کہ آگے ایسا وہیں پہ نہیں ہوگا یا کہیں اور پہ نہیں ہوگا؟ سچی بات ہے کہ میرے پاس بات کی کسی بات کا جواب نہیں. جہانگیر ترین کی سیاست خطرے میں پڑ گئی تھی جب ان کو یہ بتایا گیا کہ انہوں نے قرضے معاف کروائے ہیں. ہمارے یہاں کا عدالتی نظام اگر سہولت مرزا کو پھانسی دیتا ہے, اس آدمی کو کیوں چھوڑ دیتا ہے جو سہولت مرزا بنانے والا؟ کہ کوئی بھی کرپٹ سیاستدان جو ہے اس کی چوری جو ہے اس کو پکڑنے سے
जमहूरियत खतरे में पड़ती है, इंसाफ खतरे में पड़ता है। जो ताकतवर लोग हैं उनके लिए ना कानून है ना इंसाफ है। अब ये जवाई पुलिस यानी दामाद पुलिस में कन्वर्ट हो चुकी है। जितना लुच्चा उतना ऊंचा, इस मुल्क की तो ये स्टोरी है। जैसी करनी वैसी भरनी। देखिए प्रोग्राम खरा सच पीर से जुमेरात की रात 10:03 पर सिर्फ 24 न्यूज HD पर। इंशाल्लाह हम कौम की तकदीर बदल देंगे, इंशाल्लाह लोड शेडिंग खत्म कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट लेकर आएंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करेंगे। तो मैं इन बातों पर यकीन ना करूं क्योंकि वो असेंबली में बात कर रहे हैं और ये सब सियासी बयान है, इनकी कोई अहमियत नहीं है। क्या कहेंगे आप? अभी आप एक प्रोग्राम कर रहे हैं, दूसरा इसी तरह करेंगे तो आपके थोड़ा सा ना उसमें लफ्जों में फर्क पड़ जाएगा। आपने भी तारीख पढ़ी है और तारीख बशरियत में अब तक यही होता आया है कि माँ बाप ने अपनी औलाद को बचाने के लिए बड़ी कुर्बानियां। एक दौर ऐसा भी आएगा कि एक शख्स अपनी वजारत उज़्मा बचाने के लिए पूरी दुनिया में अपने बच्चों को चोर, डाकू और लुटेरा कहलवाएगा। कुलभूषण यादव, आपने इंडिया का मंकी पकड़ा हुआ है, उसको दुनिया के आगे प्रेजेंट क्यों नहीं करते? UN में 14 साल बाद पाकिस्तान के किसी सरबराह ने खड़े होकर कश्मीर पे जोर मचाया। कुलभूषण का नाम नहीं लिया। नहीं आने थे ये सारे के सारे, ये जो आपके माशाल्लाह जो टीवी पे आके लगे हुए हैं ना, ये दे हैव ब्रॉट दिस सिचुएशन टू दैट लेवल के पॉइंट ऑफ नो रिटर्न आ गया है। ये लेके आए हैं, हर बंदे को आपने अनॉय कर दिया है। मतलब अब आप देखें, ये कोई मानेगा कि इस वक्त जो फौज है ये सारे पीछे हट के बैठे हुए हैं। जब से मैं ये नहीं है इनका तो ये क्या बेचते, ये कुछ नहीं बेचते। माफ करना, मियां नवाज शरीफ का जब उनका खानदान का पनामा पेपर्स में नाम आया, अच्छा, अब अप्रैल फर्स्ट वीक में पिछले साल 2016 में, उसके बाद अगर आप क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में तसलसल से देखें, हर एक कदम इनके खिलाफ गया है, हर एक स्टेप इनके और ये जो अब स्टेप लेने जा रहे हैं, जो ये करते रहे ना, हाँ। इनके गले पड़े। हाँ। आखिर में वो जो पुराने थे ना क्रिमिनल एक्ट्स करने वाले या करप्शन करने वाले या लूटमार करने वाले या इवेजन करने वाले, जो लफ्ज़ मर्जी कह ले, उनका ख्याल था कि वो पहले लोग इसलिए पकड़े गए कि उन्होंने खुरानी सी मिटाया। यू अंडरस्टैंड? खुरानी सी ट्रैक कवर नहीं था किया। हाँ, हमने सब चीज मिटाई हुई है। हमने 2 नंबर कागज बनाए हुए हैं, हमने 100 नंबर बंदे रखे हुए हैं, हमने अब देखे ना आप पेपर जो है लेके कैसे आते हैं। अच्छा, मैं चाहता हूं कि आई शुड बी, मैं थोड़ा सा एक मुझे और कोट कर लेने दें चौधरी साहब। ये इस फिक्र के बाद वो लिखते हैं, इक्वली हाउएवर देयर इज नो डाउट दैट दिस ट्रायल इज रियली अबाउट regime change and only apparently about corruption as so often in the past। हाँ, ये कहा कि जी देखें करप्शन हुई है, लेकिन ये ट्रायल करप्शन के बारे में नहीं है, ये रिजीम चेंज, ये जो एक आर्गूमेंट है यहाँ का जी, सिविलियन गवर्नमेंट जब भी आती है उनको हटा दिया जाता है, मार्शल लॉ आते रहे। लेकिन मैं एक और बात करना चाहता हूँ, जब सिविलियन गवर्नमेंट हटाई जा रही थी, ये सारे के सारे जो यहाँ बैठे हुए हैं, वो उस तहरीक को कुचलने में ज़ियाउल हक साहब के साथ बैठे हुए थे, ये सब उनके लगाए हुए पौधे हैं, नहीं है वो? मुझे बताएं, ये उस बेसिकली हम तो ज़िया के याद से मैं नहीं समझता हम बाहर निकले 2 तरीकों से। चौधरी साहब जो वो यार मैं कहता हूं, ये दानियाल अजीज, ये तलाल चौधरी, ये मरियम औरंगजेब, ये तारिक फजल चौधरी, ये ख्वाजा साद रफीक, ये ख्वाजा आसिफ, ये दूसरे जितने भी आप नाम लेना चाहते हैं, ये एक सवाल का जवाब दे दें, आया मियां नवाज शरीफ ने पाकिस्तान से पैसे जमा करके, चलो मैं कहता हूं लूट के नहीं, जमा करके जिधर से भी बाहर लेके वहां अरबों रुपए की जायदाद खरीदी है या नहीं, और उसको छुपाया या नहीं, और आया एक कंपनी की चेयरमैन मैंने हासिल किया कि ये 25 वकील करोड़ों रुपए की फीस से किस लिए रखे हैं? क्यों नहीं हमें बुला रहे यार, वो हाईकोर्ट बार का और वो नहीं बुला रहे। अच्छा, मैं चौधरी साहब एक मुझे बात बताएं। दूसरी बात यह है कि मैंने एक दिन एक प्रोग्राम में तलाल चौधरी साहब से एक सवाल किया, मैंने कहा तलाल चौधरी साहब आप इतना वेहेमेंटली, इतना तुंदी से जो दिफा कर रहे हैं पीएम साहब का, मुझे लगता है आपने तमाम कारोबार के बही खाते पर्सनली देख रखे हैं। हाँ। और एक एक डिटेल है आपके पास। वैसे दुनिया के दूसरे मुल्कों में ऐसे नहीं होता कि पीएम के खिलाफ अगर केस हो या कोई इल्जाम हो तो उसको वजीर या MNS डिफेंड उनका तलक नहीं होता, लेकिन आपने जरा देख रखा है, हम मान लेते हैं जो आपने देखा है वही बता दें। एक बात। दूसरी बात, क्या इस मुस्लिम लीग नून में कोई एक ऐसा माई का लाल है जो जाए और पीएम साहब से कहे कि भाई हम लायल 25-30 साल से आपके पास हैं, आप इनके सबूत दे दें, बात खत्म हो जाए? मगर सवाल क्या है, असल मसला यही है, जो आकली झील जिसे आप कहते हैं ना, जो आप हमारे अंदर और चैनलों के अंदर जो आप तलाश कर रहे हैं वो वहां नहीं है, वो उस दौलत के ढेर में है आपके फॉल की वजह।
اور یہ آنے والے دنوں میں اب اور سوال اٹھیں گے. پہلے تو صرف استعفے کی بات تھی, اب استعفے کی بات نہیں ہوگی. اب یہ ہم کل دیکھیں, پرسوں دیکھیں گے کہ کیا ریفرنس بھیجا جاتا ہے, پرچے کی یعنی کیسز کھولے جاتے ہیں. اور اب تھوڑی سی میں خبریں بھی دے دیں چوئی صاحب کہ وہ جو ایک تو پٹیشن آنے والی ہے کہ جی لارجر بینچ کے لیے, اور پورے کا پورا جو ہے ظاہر ہے چیف جسٹس صاحب یقیناً ایک انٹیگریٹی والے آدمی ہیں, وہ دیکھیں گے. اور وہ چیف جسٹس آف پاکستان سے زیادہ اس بات کا کسی کو کنسرن نہیں ہے کہ ایک زیرو ٹالرنس فار کرپشن, نمبر 2 انصاف کی فراہمی, نمبر 3 سپریم کورٹ آف پاکستان جس کے وہ چیف جسٹس ہے اور اللہ کے فضل سے 25ویں چیف جسٹس ہے, ان کا یہ ریزالو ہے کہ میں نے ادارے کا تقدس, اس کا مقام, اس کی عزت آبرو بحال رکھنی ہے, کم وقت میں اس پر حرف نہیں آنا اور آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کرنے ہیں. یہ جو ہے نا ایک انریلیٹڈ خبر ہے, انریلیٹڈ خبر. آج کل میں دیکھ رہا ہوں کہ جو کیا ہے عائشہ احد جو ہیں وہ بہت ایکٹیو ہو رہی ہیں سوشل میڈیا پہ, اور بار بار ان کی ٹویٹس چل رہی ہیں. کون عائشہ احد جو مبین جو کلیم کرتی ہیں کہ وائف ہیں حمزہ شہباز صاحب کی, جو خود کلیم کرتی ہیں. جب کیا انہوں نے کہا, ان کی ٹویٹ آئی ہے کہ میں بھی قوم کی بیٹی ہوں, میں بھی, مجھے بھی دیکھا جائے. وہ ایکٹیو ہو رہی تھی, تو میں نے کہا میں ذرا بات نہ کر لوں جو کر رہا ہوں. چلیں آپ کو یہ بات اچھی نہیں لگ رہی, چلیں آپ چلیں بات کریں. نہیں یہ نو کمنٹ, اس کو بدل دیتے ہیں, اس بات کو بدل دیتے ہیں. کیوں بدل دیں, میں نے کہا آپ نے بات کرنی جو مرضی کریں. نہیں آپ فرمائیں. میں بات کر رہا ہوں چیف جسٹس کی. یہ ان کا امتحان ہے کہ آیا وہ, جب کہ اب JIT اپنی رپورٹ دے چکی, مانیٹرنگ جو ہے والا بینچ جو اب آخری مرحلے میں پہنچ گیا ہے, وہ کوئی بڑا بینچ یا کوئی مختلف بینچ یا کوئی ان کی اپلیکیشن, ہاں ایک ریویو پٹیشن ہو سکتی ہے جو پہلی ججمنٹ پر نہیں آئی, 5 رکنی پر جب آئی ہے اس کے خلاف کوئی نہیں داخل ہوئی. اب JIT کے اوپر جو فیصلہ ہوگا اس میں ریویو میں جا سکتے ہیں. لارجر بینچ بنا تو کوئی بھی سکتا ہے یا فل کورٹ بھی بنا سکتے ہیں. چیف جسٹس صاحب کو اختیار تو ہے, لیکن کیوں, مجھے کچھ وہ کہہ رہے تھے کہ اب یہ ایک میں نے رائے, لیگل رائے کسی وکیل, میرے خیال میں فروغ نسیم صاحب کی تھی یا کسی کی تھی, وہ کہتے ہیں کہ جناب یہ امپلیمنٹیشن بینچ امپلیمنٹیشن تک یہی رہے گا, اس کی کوئی قانونی حیثیت ہے؟ نہیں, ایک دفعہ مانیٹر کر چکے ہیں نا, اینڈ دے آر سیزڈ آف دی میٹر اینڈ پارٹ ہرڈ ہے. یہ اب کافی دیر چلا چکے ہیں نا, کئی آرڈرز نہیں پاس کر چکے وہ. اب کون سا, یعنی مڈ سٹریم آپ نے بدلنا, یہ ہونا ہی نہیں ہے. ان چکروں کو چھوڑیں, گھر جائیں, عدالت کا اور ہزاروں کے حساب سے ڈاکومنٹس جو ہے. یہ کوئی وکیلوں کے نام پتہ چلے جو آپ 25-26 وکیل کہہ رہے ہیں آپ؟ نہیں ابھی دیں گے, لیکن ابھی تو ہمیں پتہ ہے کہ کروڑوں کی فیسیں دی گئی ہیں. اچھا, اب پتہ نہیں کس چکر میں. یہ بتائیں, یہ مجھے مثال دینی چاہیے نہیں دینی چاہیے, کیس کوئی بھی ہو, وکیلوں بھائیوں کی ہماری, میرے بھی خیر خاندان میں بہت ہیں, بڑی موجود. پاکستان کا جو مقدس پیشہ ہے نا, ایک اس میں سب سے ٹاپ پر وکیل ہے, ٹھیک ہے, جو ہر مظلوم کی مدد کرتے ہیں. کوئی کالی بیڑے بیچ میں جو ہوں گے تو وہ علیحدہ, ان سے زیادہ ابھی بھی وہ بار بار رول آف لاء کے لیے, یہ چوہدری ذوالفقار جو صدر ہائی کورٹ بار کے یا سپریم کورٹ بار کے, خورشید رضوی اور سیکرٹری آفتاب باجوہ, دے آر اسٹرگلنگ, اور ان کے ساتھ وکیلوں کی باری اکثریت. وہ کہتے ہیں اس طرح ملک نہیں چلتا. اگر وزیر اعظم کے خلاف فیصلہ آ جائے, JIT لکھ دے ساری رپورٹ, وہ پھر ڈٹائی سے بیٹھے رہے. بس کرے یار. اور یہ چوروں ڈاکوؤں کے دفاع کے لیے کروڑوں روپے دے کے اتنے بڑی, مجھے بتائیں نا, یہ روز آ جاتے ہیں, آج تو ہمیں بھی انہیں رگڑا لگانے کی کوشش کی, کریں سازش کر رہے ہیں. کیا سازش کر رہے ہیں یار؟ ہماری آپ کیوں کر رہے ہیں؟ یہ ہمارے لفظ جا رہے ہیں نا, ہم نہ تو عدالت کو انفلوئنس کر سکتے ہیں, نہ ہمارا اختیار ہے, ہم میڈیا کے لوگ ہیں, ہم آپ کے حکمرانوں کی جو زندگی ہے اس کو ریفلیکٹ اور منعکس کرتے ہیں, ان کیمروں کے ذریعے بتاتے ہیں, اور دیکھتے ہیں کہ جو ہمارے ٹیکسز ہیں جو آپ اکٹھے کرتے ہیں مینجمنٹ کے نام پہ, ہمارے اوپر خرچ کر رہے ہیں یا کہیں اور خرچ کر رہے ہیں. یہ ہمارا کام ہے, یہ تو ہم کرتے رہیں گے. قاضی صاحب, یہ قافلے چلتے رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. آپ بریک کی طرف تو نہیں پڑھ رہے؟ نہیں. اچھا, میں اور بات کر رہا ہوں. یہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ثاقب نثار ہوں یا باقی ججز ہوں, آصف سعید کوسا, گلزار احمد, عظمت سعید, اجاز افضل, دوسرے جج صاحبان, عمر, جتنے بھی ہیں, یہ ایک تاریخ لکھی جا رہی ہے. آج کے بعد کوئی بڑے عہدے پر, وزیر اعظم کے عہدے پر, وزیر کے عہدے پر کہیں بھی بیٹھا ہوا ہے, یہ ایک دن پکڑا جائے, دوسرے دن, چوتھے دن law will catch him. یہ اب ڈاکہ چوری جو ہے نا, نہیں وہ کہتے ہیں آپ ہماری ترقی سے آپ جل گئے ہیں. آفٹر شارٹ بریک ڈسکس کرتے ہیں, آفٹر شارٹ بریک. تجربہ بھی, سوچ وچار بھی, جہاں لازم ہو وہاں تکرار بھی. اہم قومی مسائل پر ہوتی ہے بحث DNA میں.
पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस DNA। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब, क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के जमाने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी जिंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका। वेलकम बैक जी सईद काजी साहब। मैं यही देख रहा था अभी ये जो JIT के अंदर से ना मीम मेख निकाल, क्या उर्दू में मीम मेख कहते हैं, वो निकाल रहे हैं। सीम का क्या मतलब है, इसका क्या मतलब है? भाई आपको ये इतनी छोटी छोटी इररेलेवेंट डिटेल्स नजर आ रही हैं, मगर आप ये जो खुद लिख चुके हैं, आपके कैंप के वाले लिखने वाले हैं कि ये दौलत का जो पहाड़ है उसकी आप बात नहीं करते। अगर किसी से मैं 2-3 दफ़ा मैंने देखा, एक दफ़ा जब मरीम साहिबा आई थी, उन्होंने तो खैर साफियों से सवाल नहीं लिए थे, मगर पीछे से किसी ने आवाज़ लगाई थी कि मनी ट्रेल किधर है। भाई मनी ट्रेल दे दें और फिर चलते बने और हम भी चलते बने और हम कोई और शो करें। इस वक्त इशू क्या है कि आपके पास मनी ट्रेल आप नहीं दे सके। ये बड़े सादा हैं काजी साहब, वो ये बता दें कि हमने डेवू से इतना पैसा लिया, हमने फलां ठेके से इतने पैसे लिए, हमने LDA के 5000 प्लाट बेच के उसका क्या अशर किया, हमने फलां मोटरवे का क्या किया, फलां जगह से कितना कलेक्शन की, ये वो दे दें और आपके अपना गला कटवा ले। ये आप चाहते हैं? लेकिन ना हमारा भाई नहीं केस हमारा पहली बात तो ये कि मैं आपको ये बताऊं कि हमने यहाँ प्रोग्राम किया कि इस वक्त हम क्यों ये बातें कर रहे हैं। हम इसलिए बातें कर रहे हैं कि पाकिस्तान का इंफ्रास्ट्रक्चर बदतरीन हो गया है, सोशल इंडेक्स हमारा। हम इसलिए बातें कर रहे हैं कि यहाँ पे मुझे एक बात बताएं, 4-5 स्कीमें आपने दी हैं मनी लॉन्ड्रिंग की, ये मिनिस्ट्री ऑफ खजाना है या मिनिस्ट्री ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग है? मुझे ये बताएं। आप जब आते हैं तो 1992 का आपने कानून बनवाया और इस कानून के इर्द गिर्द ही ये जाली अकाउंट्स खोले गए थे। ये JIT में ये सीम नजर आ गया, ये नजर नहीं आया। सीम का क्या मतलब है? सीम का मतलब मैंने तो यही देखा है कि ये नजर आता है, ऐसे लगता है कि आपने तो वो अदालत तो नहीं है ना, वो अदालत ने प्रूव करना है, वो अदालत बताएगी। मगर मैं बात कर रहा था चौधरी साहब कि ये जो मेरी गल ही भुला देते चौधरी साहब, ऐसा नहीं। 4 चीजें उनको कल नोट कर ले। मैं एक मेरी बात यह है कि इस वक्त बदतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया। मैं आप खोल के देखें जो आप हमें तरक्की की कहानियां सुना रहे हैं। पहली बात तो ये कि ये तरक्की जो 5-6% आप कहते हैं इसका ताल्लुक ही नहीं है, ये इसका वेलफेयर से कोई ताल्लुक ही नहीं रहा। आप मुझे ये बताएं कि ये जितने आपके इंडिकेटर्स हैं आज IMF ये आपकी इसलिए तारीफें करते हैं क्योंकि यहाँ से दिहाड़ी लगाते हैं, वो माल बना के यहाँ हम उनकी मंडी हैं, वी बाय एक्सपेंसिव मनी फ्रॉम देम, दैट्स वाई। और CPEC में भी वी आर बाइंग वेरी एक्सपेंसिव मनी, बड़ा महंगा पैसा हम खरीद रहे हैं। और उसके बाद आपके पे क्या था, आपने सारी रेगुलेटरी रजीम खत्म कर दी, जहां पे अवाम के मफाद को देखा जाना था। मुझे बताएं जहां अवाम के मफाद को देखा जाना था वो आप मुझे बताएं कि ये लोग जो आके यहाँ
चबड़ चबड़ बातें कर रहे हैं। ये कहते ये बात करें ना, इन उन लोगों ने जिनकी ये हमायत कर रहे हैं उन्होंने कौमी खजाने पर डाका मारा है कि नहीं, बस बाहर जाके अरबों के असासे बनाए हैं कि नहीं, दो चीज़ों के जवाब हमें चाहिए, तीसरा तो चाहिए नहीं ना। मनी ट्रांसफर हमें नहीं पता, सीधी बात करें, यहाँ का पैसा लूटा कि नहीं, 22-20 करोड़ ये हम नहीं करेंगे। इट सीम्स के हम ये नहीं करेंगे। नहीं, सीम्स का क्या मतलब है? जैसे वो कह रहे थे कि सीम्स का क्या, अच्छा वो कहते हैं लीगल में इसका मतलब होता है जो, यहाँ पे मैं तो लीगल डिक्शनरी भी निकाल के देखी अभी तक, तो सीम्स मीन के जो लगता है नजर आता है, इट लुक्स लाइक। अच्छा अब एक सवाल है, अगर इट सीम्स पे आपको इतराज है, आप जनाब वो डॉक्यूमेंट रखें सुप्रीम कोर्ट के सामने के जनाब इन्होंने गलत कहा है, इट डज नॉट सीम, हियर लाइज द डॉक्यूमेंट है, ये है मेरी मनी ट्रेल। जनाबे वाला आपने वहां पैरा नहीं, अभी वो सही तरह नहीं पढ़ते। मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा जिस दिन से जीआईटी की रिपोर्ट है उसके दिन सवाए ये कि वज़ीर आज़म इस्तीफा नहीं देंगे, नोबडी इज डिमांडिंग हिज रेजिग्नेशन। लोग कहते हैं आप मुकदमा भुगते हैं और अपने अंजाम को। अच्छा मुझे एक बात बताएं आप, उनके बारे में क्या लिखा है जीआईटी में, वो पैरा निकलवाएं भाई कि मरियम नवाज ने जाल साजी की, जाली कागजात, खुद मन गढ़। अच्छा ये बताएं ये कौन कह रहा है चौधरी साहब कि अंदर से कोई एक बेदी है जो है वो सही एडवाइस भी नहीं दे रहा, और कुछ खबर है आपके पास आप? अच्छा लेकिन हमने एक बात और भी करनी चौधरी साहब, क्योंकि आखिरी सेगमेंट है, एक आर्डिनेंस लाने की भी बात हो रही है और सुप्रीम कोर्ट के हवाले से ये आर्डिनेंस आ सकता है, ये कहा जा रहा है। अभी इस पे इसके बारे में हमें ऑर्डिनेंस जो है वो यूजफुल नहीं होगा, तो इस पे हम अगले सेगमेंट में बात करेंगे कि क्या हो सकता है और क्या कोई लिमिट करने की बात है, या जो एक सुप्रीम कोर्ट जो है वो ट्रायल कोर्ट हो सकती है या नहीं हो सकती, इस पे भी एक कंट्रोवर्सी। नहीं तो आप ये क्यों नहीं पूछते मुझसे कि वो कौन शख्स था कि जो जेआईटी की रिपोर्ट के बाद ज़ारो कतार कई मिनट तक रोता रहा अंदर, ये क्यों नहीं पूछते जेआईटी के अंदर? नहीं जेआईटी की रिपोर्ट के बाद उसका क्यों नहीं पूछते? कौन था? और क्या मैं फिर कभी बताए ना, फिर कई कि मैं नहीं ना छड़ना, मैं कब निपट लूंगा। कदी तुसी मोगला जट बने होंदे हो, कदी तुसी रौला जट बन जाते की हो की रहा यार, बस करो। मैं आपको कह रहा हूं इनका ये हो रहा है, होने लगे हैं ये नाहल, मुकदमे लगे हैं चलने और रेफरेंस लगे हैं दायर होने और सारे बंदे होने लगे गिरफ्तार, और उसके बाद इनकी जायदाद कंफिस्केट होनी है, अकाउंट्स और एसेट्स हियर एंड अब्रॉड। ये इनका अंजाम होगा। कुछ लोग बीच में पढ़ के बीच बचाओ कोई बाइज्जत रास्ता ढूंढ रहे हैं, जो मेरे हाल इनको इज्जत रास नहीं आ रही, और ये आए माए छाए करके कोई चमचा ग्रुप वो कौन है जो अल्टरनेट वज़ीर आज़म पे अपना नाम दे रहे हैं? ये भी तो एक दौड़ लगी है ना, मुझे वज़ीर आज़म बना दे मैं सब कुछ ठीक कर दूंगा, ये इसलिए दौड़बाजी हो रही है सारी। इट सीम्स के लोग बड़े अभी हैं। अगर अच्छा कौन बनेगा करोड़पति और फिर कौन बनेगा वज़ीर आज़म, नहीं बताएंगे? वज़ीर आज़म कोई बनना इतना अहम नहीं है। मामला यह है कि मियां नवाज शरीफ यार उनके लिए बड़ा अहम है जिनकी दौड़ लगी हुई है। नहीं उनके लिए देखिए मियां नवाज शरीफ पर इस वक्त खानदान की और पार्टी की बड़ी भारी जिम्मेदारी है। दानियाल साहब को कोई चांस है वज़ीर आज़म बनने का या कोई वज़ारत मिलने का, क्या समझते हैं? ये इनका तो सिर्फ बेवकूफ बनने का चांस है। नहीं यार जो कि वो बने हुए, माफ करना खुदा का खौफ कर चौधरी साहब वो बोलते हैं, देखें इस वक्त उनके हॉक हैं, सबसे लीड करें उनकी टीम को। इस वक्त रात पड़ गई है ना, हाँ यानी आप क्या नहीं चौधरी साहब देना है, मैं इंसिस्ट करूं? नहीं चौधरी साहब इस वक्त अमेरिका में जो दिन चढ़ा यार, ये तो गिव इट ए ब्रेक। आप ऑर्डिनेंस की बात करेंगे ब्रेक के बाद। तजुर्बा भी, सोच विचार भी, जहां लाजिम हो वहां तकरार भी। अहम कौमी मसाइल पर होती है बहस डीएनए में। पेश होती हैं बड़ी खबरें और उनके अंदर की खबर। होती है गहरी सोच विचार, होता है फिर गहरा तज्जिया। यूं बनता है एक प्रोग्राम डिबेट न्यूज एनालिसिस डीएनए। हम अवाम हैं या रियाया, हमारे हुकूक की पामाली आखिर कब तक? अरबपति हुक्मरान और फाका का शवाब,
क्या गुर्बत नाकाबिले हल मसला है? सियासत बैंक अकाउंट्स की गुलाम क्यों? अवामी सियासत के ज़माने क्या हुए? सियासत बराए अवाम या बराए दौलत? हमारी ज़िंदगी से जुड़े सवालों के जवाब देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम में। देखिए प्रोग्राम सिचुएशन रूम जुमे से इतवार शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। आवाजों के शोर में मकासद गुम हो जाते हैं। तकरार की तलखी में बात बनती नहीं, बिगड़ती है। लेकिन हम तलखी से नहीं, मुकालमे से बात बढ़ाएंगे। हम हर अहम खबर की तह तक पहुंचेंगे, लेकिन सबूत की रोशनी। हम हर बात करेंगे, लेकिन हकायक के साथ और दलाइल के साथ। नसीम ज़हरा @8 में देखिए प्रोग्राम नसीम ज़हरा @8 जुमे से इतवार रात 8:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। लिखते रहे जुनू की हिकायात खूं चुका। कलम और स्क्रीन तक का तवील तजुर्बा एक भरपूर सहाफती तारीख के साथ प्रोग्राम मुजाहिद लाइव। देखिए प्रोग्राम मुजाहिद लाइव पीर से जमेरात शाम 7:03 पे सिर्फ 24 न्यूज़ HD पर। वेलकम बैक सईद काजी साहब। ये पता क्या JIT पर डाल रहे हैं, जब इनके तारक शफी और कैप्टन सफदर और दूसरा और तीसरा और चौथा वहाँ पेश हो रहा था। जी जी बोलिए जी। जब वहाँ से पेश होके आते थे प्राइम मिनिस्टर हाउस में इंटेलिजेंस ब्यूरो के अफसर और दूसरे अफसर और गवाह और जो इनकी टीम थी वकीलों की और जो अटॉर्नी जनरल के दफ्तर के बंदे जो भी थे, वो इनको डीब्रीफ करा के फिर एक बना लेते थे नोट। अब उन नोट्स की बुनियाद पर JIT के खिलाफ मुल्क से आइन से गद्दारी, क्योंकि उन्होंने इनके चोरी और डाके पर हाथ डाला है और पूरा खूबसूरत तरीके से। अब दो खबरें भी हैं हमें डॉक्यूमेंट्री एविडेंस के साथ। मैं कहता हूँ आफरीन है अच्छा JIT पर और सुप्रीम कोर्ट के जजेस पर। ठीक है, ये जो हम खबरें दे रहे हैं ये एक स्ट्रेटजी है, वहाँ सोच का एक अमल जारी है, एक लाउड थिंकिंग भी हो रही होगी इनके कैंप में। और एक खबर ये भी चौधरी साहब बताई गई है कि शायद एक ये भी ज़ेर गौर है कोई ऑर्डिनेंस लाया जाए सुप्रीम कोर्ट के हवाले से। ये भी बात सामने आ रही है। इसका तो पता आत्मी तौर पर बाद में चलेगा कोई फैसला नहीं, वो करें और वो कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ज़ाहिर ट्रायल कोर्ट नहीं है, ताकि सुप्रीम कोर्ट कोई इस तरह का मुकदमे ना सुन सके। तो वो ट्रायल कौन सा कर रही है? अच्छा नहीं कर कोई नहीं ट्रायल। वो तो फिर ये 184(3 वो जो जुरिस्डिक्शन है ना सुप्रीम कोर्ट की, उसको हिट करना चाहते हैं, लेकिन उल्टी होगी सब तदबीरें, कुछ न दुआ ने काम। आखिर इस बीमारी दिल ने काम तमाम किया। अच्छा वो काम तमाम इनका हो गया है, उसकी शक्ल है ये। आप मेरा नोट कर लें, आपने जो भी इसको चैलेंज करना है या किसी ने करना वो करे। 1 घंटा, 1 दिन, 1 हफ्ता, 1 महीना, दिस इज व्हाट विल हैपन। नवाज शरीफ साहब हुकूमत से चले जाएंगे और इसी तरह हटदर्मी पर और ये चलाक चलित्र और खुशामदी टोला जिनके मेरे पास नाम भी हैं, इनकी बातों में आए तो हो सकता है लेकिन फिर सारा खानदान रसवाई और जिल्लत और सजाओं के साथ। तो अल्लाह के हाथ में है ना, मतलब जो हकायक सामने हमारा क्या है। हम तो हर उस आदमी की इज्जत करते हैं जो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के ओहदे का हल उठाए, वो वज़ीर आज़म के ओहदे पर हो। हम चाहते हैं वो। अच्छा मुझे ये बताएं, ये अब मुझे बताएं ना, क्या अभी तो मियां शहबाज शरीफ साहब का तो सिर्फ हुदैबिया के हवाले से नाम आया है, तो क्या आपको क्या लगता है कि आप कह रहे हैं फैलेगा सिलसिला JIT का जो इतवार के बाद? नहीं, जब ये रेफरेंसेस जाएंगे कोर्ट में हाँ जी कोर्ट में नहीं, रेफरेंसेस और केसेस जब दाखिल होंगे और मुकदमे दर्ज होंगे और जैसे वो ये हिजाजी है SCCP वाले, वो ऐसे ही बैठा हुआ है, उसको तो किसी ने कुछ भी नहीं कहा, कुछ नहीं कहा, पर्चा हो गया, उस पे बैठे हुए। ये सारा उसको इनकरेज करते जा रहे हैं उस प्रोसेस को कि ये लातों के भूत जो है ना बातों से नहीं मानने वाले,
ان کو اپنے انجام تک پہنچانے کے لیے ان سب کو اقتدار سے آپ کو کیا لگتا ہے کہ کون کون سے وفاقی وزراء جا رہے ہیں کورٹ میں بھی تو بڑے تیار شیار ہو کے آتے ہیں، پھر تو آپ کو پتہ ہے میلہ لگے گا باہر. لیکن مجھے ایک بات بتائیں کہ جے آئی ٹی تک تو ٹھیک تھا، جے آئی ٹی کے خلاف تو توہین ہے، جے آئی ٹی نہیں ہوتی. اب یہ جب کورٹ سے واپس آئیں گے اس کے بعد اور کچھ بولیں گے تو آپ کو کیا لگتا ہے، کیا نظر آ رہا ہے؟ تو صاحب حملہ بھی ہے، پہلے ایک حملہ بھی سپریم کورٹ پر ہو چکا ہے. خدا کیا چاہتے ہیں آپ؟ آئی ڈونٹ وانٹ پوری قوم اور پوری فوج سپریم کورٹ کے پیچھے کھڑی کرے کو ضرورت ہے حملہ کرنے. کیا باتیں کر رہے ہیں؟ کل وہاں نواز شریف صاحب کے خوش آمدی وہاں کہتے رہے ہمارا مقابلہ سپریم کورٹ کے ججوں سے. بھائی تم کیا پدی اور کہاں کہتے رہے؟ کوئی کانا بندہ، کوئی کرپٹ بندہ، کوئی چور، کوئی ڈاکو کسی مقدس ادارے پر حملہ کر سکتا ہے؟ ان کے دانت نہیں توڑ دیں گے؟ تاریخ تو ہماری اچھی نہیں ہے نا. کمال ہے. وہ ثانوے بھی کہ آج تک بھگت رہے ہیں. They are still facing. ایک ہی راستہ ہے، میاں نواز دیکھیں نا میاں صاحب سبمٹ کریں بیفور. لیکن چوئی صاحب یہاں پہ کیا کیا نہیں ہوا، کیا کیا تاریخ ہے ہماری آپ کے سامنے نہیں ہے. مطلب جو آپ مجھے بتائیں، ایک بندے پہ پرچہ ہے وہ بیٹھا ہوا ہے اس میں، اور آج سارے لوگ آ رہے ہیں، بات سیدھی کوئی نہیں کرتا. بھائی منی ٹریل کو بیچ میں سے نکال ہی دیا. لوہے کے چنے دبائے جائیں گے، کسائی کی ہے دکان ہے، فلاں ہے، کیا ہے؟ نہیں اب ان سے آپ نہیں پوچھتے. اٹسین کا کیا مطلب ہے؟ پروو نہیں ہوا یا کیا ہے یہ؟ نہیں میں کچھ اور پوچھ رہا ہوں. ہاں وہ جو کیا نام ہے اس کا، قطری کا اب نہیں ذکر کرتے. قطری غائب ہو گیا، وہ لیٹر کدھر چلا گیا؟ مجھے بتائیں یہ اس اٹ اے جوک؟ کیا یہ کوئی مذاق تھا؟ اچھا وہ آپ کو بھی کوئی اقامہ ملا ہے کہ نہیں وہاں سے، دبئی سے؟ ہاں جی یار وہ آپ کا بھی وہاں بندہ ہے، کوئی اقامہ بھیج دے، کسی کمپنی کے چیئرمین اور 1-2 لاکھ نوکری لگی رہے تو کافی ہمارے لیے. نہیں ہم دو آفس نہیں رکھنا چاہتے. آپ اس کا ذکر نہیں کر رہے کہ وزیر اعظم نے کس لیے وہاں نوکری بھی کی، یہاں وزیر اعظم بھی بیٹھے. نہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے کوئی پیسے ویسے نہیں لیے. اور لیے نہیں، اقامہ تو لیا ہے نا. 10,000 درہم انہوں نے کہا انہوں نے وصول نہیں کیے. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بائی ڈیفالٹ وہ یہ مان تو گئے کہ یہ بات یہ ڈاکیومنٹ ٹھیک ہے. کوئی ایک ڈاکیومنٹ تو مانا نا انہوں نے کہ جی یہ ہے، لیکن ہم نے پیسے دن میں ادھر کام کر رہے تھے، رات کو ادھر کر رہے تھے. مطلب وہ کہہ رہے ہیں ہم نے کوئی ان سے پیسے ویسے نہیں لیے اور کوئی کمپنی جو ہے وہ. بہرحال یہ تو ہم دیکھیں گے نا جب یہ. اچھا میں کیا ان کے وکیلوں کی فیسیں، بےہودہ نعرے، یہ ان کا مطلب ہے گیدڑ ببکیاں کوئی کام نہیں آنے، اپنے انجام کو پہنچیں گے. ناظرین تھینک یو فار واچنگ اس.